तुम्हें किसने भेजा है? उसने चौंक कर पूछा। तुम्हारे लिए वो अजनबी होगा, इसका नाम फूमफाट है। मैं तलखी से कहा, ओहो, फिर तो तुम मेरे मेहमान हो। उसे मेरे दोनों शाने थाम कर मुझे तकरीबन झंझोड़ कर रख दिया। तुम सही जगह पर पहुंचे हो, मेरा नाम नानफिंग है। मैं हर ऐरे गैरे को मुंह नहीं लगाता। इस रास्ते पर अक्सर खतरनाक लोग सफर करते हैं। मैं इनसे अपना दामन बचाता हूँ। मुझे शुबा हो रहा था कि कहीं तुमको मुझे फांसने के लिए ना भेजा गया हो। अब ये शक दूर हो गया। बताओ, मैं तुम्हारी क्या खिदमत कर सकता हूँ? मुझसे बात करते हुए उसकी हरीसाना नजरें बार बार पजीरों की तरफ उठ रही थी। हमें कुछ देर के लिए एक कमरा और बाथरूम फराम कर दो। ताज़ा दम होने के बाद हम जल्द अज जल्द नौम पनाह के लिए रवाना होना चाहते हैं। मैंने पजीरों में उसकी दिलचस्पी भांपते हुए अपनी बात जारी रखी। ये मशकूक गाड़ी है। जाने से पहले हम इससे अपना पीछा छुड़ाना चाहते हैं। वेरी गुड, वो सताइशी अंदाज में बोला। मुझे पहले ही अंदाजा हो गया था कि गाड़ी का कोई चक्कर होगा। मेरी दुकान के पिछले अहाते से ये खुलकर 3-4 घंटों में इस तरह गायब होगी कि फरिश्ते भी इसका सुराग नहीं लगा सकेंगे। मुझे उसकी बातों से कुछ इशारे मिल चुके थे। तारुफ भी हो गया था। मैंने बेखौफी और पूरे एतमाद से कहा, फूमफाट ने हमें यही बताया था कि तुम हर काम में हमारे मददगार साबित होगे। हमें इस गाड़ी का क्या मिल जाएगा? कई साल पुराना मॉडल है, $4-5 मिल जाएंगे। उसने पजीरों पर एक भरपूर नजर डालकर बेपरवाही से कहा। सरहद पर हमें ज्यादा रकम मिल रही थी। मैंने अंधेरे में तीर चलाया। तुम्हें मेरे दोस्त ने कुछ समझकर मेरे पास भेजा है। मैं तुमसे ज्यादा मोल तो नहीं करूंगा। उसने जेबों में हाथ उड़स कर कहा, तुम्हें अपनी गाड़ी में नौम पनाह भी ले जाना होगा। इसकी भारी फीस होती है। यूं करते हैं कि तुम नकद 4,000 ले लो, गाड़ी मेरी होगी। तुम्हें हिफाजत से मंजिल तक पहुंचाना मेरी जिम्मेदारी है। मैंने दिल ही दिल में हिसाब लगाया। मुझे अंदाजा हो चुका था कि नानफिंग इस सौदे में चालबाजी से काम ले रहा था। फिर भी वो मेरे लिए घाटे का सौदा नहीं था। हमने सरहद पार करने के लिए जो कुछ खर्च किया था, इससे ज्यादा हाथ आ रहा था। मैंने किसी तकरार के बगैर आमादगी जाहिर कर दी। इस वक्त तक कहीं बैठने या टिकने की नौबत नहीं आई थी। नानफिंग से सारे मुज़ाकरात खड़े खड़े हुए थे। इसके वहां पर मैं गाड़ी स्टार्ट करके इसकी दुकान की पिछली गली में ले गया, जहां वो एक भोंडा सा चोबी फाटक खोले मेरा मुंतजिर था। गाड़ी अंदर जाते उसने फाटक बंद कर दिया। वो कच्चा सहन इतना कुशादा था कि बैक वक्त वहां 2-3 गाड़ियां समा सकती थी। वहां कच्ची दीवारों के साथ कुछ काट कबाड़ पड़ा हुआ था। जमीन पर से तेल और ग्रीस के बड़े बड़े गहरे धब्बे पड़े हुए थे। पहली नजर में अंदाजा हो गया कि नानफिंग ने पजीरों को चंद घंटों में गायब करने का जिक्र करके मुबालगा आराई नहीं की थी। वो कच्चा मकान कदीम तर्ज पर बना हुआ था। अगले हिस्से में नानफिंग की दुकान थी। इसकी पिछली दीवार के साथ 3 कमरे बने हुए थे, जिनके आगे धूप से बचाव के लिए फूस और बांसों का बना हुआ मुख्तसर सा बरामदा था, जिसके आगे सहन या खुला हुआ गैराज वाक़ था। हम सब अपना मुख्तसर असबाब लेकर गाड़ी से उतरे तो नानफिंग ने पुरतबाक अंदाज में सबसे हाथ मिलाया। इस वक्त तक उसने हम में से किसी का नाम जानने की कोशिश नहीं की थी। इसके लिए सिर्फ ये हवाला काफी था कि हमें बैंकॉक से फूमफाट ने इसके पास भेजा था। वो हमें वस्ती दरवाजे से एक कमरे में ले गया तो उसकी दीवारों पर चिपकी हुई मोटी मोटी छिपकलियां देखकर वीरा और गजाला फिरियां लेती हुई बाहर आ गई। वीरा ने साफ कह दिया कि वो इस कमरे में कदम भी नहीं रखेगी। नानफिंग इन दोनों की कराहत में खौफ से खासा महसूस हुआ। उसने बताया कि जंगली छिपकलियां खाने से अक्सर जहर खुरानी का खतरा रहता था। अपने शौक को पूरा करने के लिए उसने इस कमरे में छिपकलियों की नर्सरी बनाई हुई थी। वो इन्हें सुर्ख चिमटे, शहद की मक्खियां और कई चीदा चीदा शरात खिलाकर पालता था और हस्बे ख्वाहिश इन्हें अपनी खुराक में इस्तेमाल करता रहता था। वो सब बेज़र और इंसान दोस्त थी। जाफान चूहे खाने का शौकीन था। नानफिंग छिपकलियों का रसिया था। ये कुदरत का निज़ाम है। अगर दुनिया की सारी आबादी चौपायों का गोश्त खाने की शौकीन होती तो तेज तरीन अफजाइश नस्ल के बावजूद शायद दुनिया से सदियों पहले चौपायों की नस्लें फना हो चुकी होती। हर कौम और खित्ते की ग़िज़ाई आदतें जुदागाना थी, जिनके सबब तलब और रसद का तवाजुन बरकरार चला रहा था। नानफिंग की वजाहत छिपकलियों के मुशाहिदे से ज्यादा खनौनी और कराहत अंगेज थी। वह तकरीर सुनकर सुल्तान शाह का भी मुंह बन गया। नानफिंग ने हमारी नापसंदीदगी का अंदाजा करते हुए हमें दूसरा कमरा दे दिया, जिसकी दीवारें साफ थीं। फूस के छपरों के इस्तेमाल के बावजूद इसकी बनाई हुई छिपकलियों की नर्सरी इतनी महफूज थी कि मुत्तसिल कमरा इस मखलूक के तसर्रुफ से महफूज था। वहां नल के पानी का सिरे से रवाज नहीं था। सिर्फ खून की गरीब औरतें कलील मुआवजा लेकर करीबी नदी या किसी कुएं से ज़रूरियात का पानी घर घर पहुंचा देती थी। वो नानफिंग का घर नहीं, महज कारोबारी अड्डा था। इसके आदमी दुकान चलाते थे। वो फाजिल वक्त में अकबी कमरों में अपने हवारियों और लेन देन के लिए आने वालों के साथ माफले जमाता था। इसके बीवी बच्चे कस्बे के किसी अंदरूनी इलाके में रहते थे। वो इनके साथ रात गुजार कर सुबह सवेरे दुकान पर आ जाता, जिसे वो सिसो फोन का अकलौता सुपर स्टोर करार दे रहा था। गजाला ने बैठने से पहले इस कमरे के हर कोने खुदरे का जायजा लेकर यह इत्मीनान कर लिया कि वहां कोई छिपकली मौजूद नहीं थी। कमरे में फर्श को इस महारत से लेपा गया था कि वहां गर्द का नामो निशान नहीं था। फर्श पर एक बड़ा कालीन बिछा हुआ था। 2 दीवारों के साथ बांध से बनी हुई चारपाइयां पड़ी हुई थी।
बाहर बने हुए गुसल खाने के बाहर एक बड़े ड्रम में पानी लबालब भरा हुआ था। इसके करीब डोंगा और बाल्टी भी मौजूद थी जिसमें जरूरत के मुताबिक पानी लिया जा सकता था। नानफिंग हमें इस कमरे में छोड़कर चला गया और हमने उर्दू में तबादला ख्याल शुरू कर दिया। हमें इत्मीनान था कि नानफिंग या इसका कोई आदमी हमारी आवाज़ें सुनकर भी कुछ नहीं समझ पाएगा। हम बैंकॉक से निकल आए थे, लेकिन डान की तरफ से मैं मुतमईन नहीं था। सिसुफून जैसे कस्बे में उसके आदमी बहुत आसानी से हम तक पहुंच सकते थे। कंबोडिया को कोई बड़ा शहर हमारे लिए महफूज साबित होता, जहां रहने और बसने वाले इंसानों के समंदर में किसी का सुराग लगाना आसान न होता। इन तीनों का डान बर्नार्ड से बराह रास्त वास्ता नहीं पड़ा था, इसलिए इन्हें खतरात का सही इदराक नहीं था। वो सब नानफिंग के ठिकाने पर रुक कर रात भर के सफर की थकन उतारने के मूड में थे, जबकि मैं जल्द अज जल्द वहां से निकल जाना चाहता था। वो तीनों मेरे फैसले से वाकिफ होने के बाद कसलमंदाना अंदाज में इधर उधर लेट गए। मैं कमरे से बाहर निकला तो हैरत मेरी मुंतजिर थी। 5 मकामी लड़कों की एक टोली नहायत तेजी से हमारी पजीरों को उधेड़ने में मसरूफ थी। टायर, दरवाजे और बोनट समेत बहुत से बड़े बड़े हिस्से उतारे जा चुके थे जिनका कहीं पता नहीं था। पजीरों के करीब एक ठेला खड़ा हुआ था जिस पर इंजन से अलग किए जाने वाले पुर्जे जमा किए जा रहे थे। लड़कों की फुर्ती बता रही थी कि कुछ देर में गाड़ी का इंजन भी बाहर आ जाएगा। आगे बढ़ने पर मालूम हुआ कि गाड़ी की तमाम नशिस्तें भी निकाली जा चुकी थी। इन पेशावर लड़कों को आसानी से निकाले जाने वाले हर हिस्से से पूरी वाकफियत थी। नट बुलेट और पिन्नों से जुड़े हुए हर हिस्से को इन्होंने महारत से उतार लिया था। सामान का ढेर लगाने के बजाय साथ साथ कहीं और पहुंचाया जा रहा था। सारी देर इंजन और गेयर बक्स वगैरह उतरने की थी। इसके बाद वहां पजीरों के खोखले, आयनी ढांचे और चेसिस के सिवा कुछ भी बाकी न रहता। तीसरा कमरा किसी दरवाजे के जरिए दुकान से मिला हुआ था। मैं गुसल खाने से लौट रहा था तो मुझे नानफिंग इस कमरे से बरामद होता हुआ नजर आया। इसके पीछे 2 मकामी बड़े बड़े थाल उठाए चले आ रहे थे। करीब जाने पर मुझे वो थाल खोरो नोश की अशिया से भरे हुए नजर आए। नानफिंग ने हमारी मुदारत के लिए नाश्ते और खाने के जुमला लवाजम यकजा कर दिए थे। हमारे इनकार पर उसका इसरार गालिब आया। वो दोनों थाल कालीन पर हमारे सामने सजा दिए गए। जब मैंने उसे ये बताया कि हम शिकमपुरी के बाद फौरी तौर पर नोम पनाह के लिए रवाना होना चाहते हैं तो वो खासा हैरान हुआ। वो कम अज कम एक रात के लिए हमें सेसुफून में रोकना चाह रहा था, मगर मैं इस बारे में अपनी तरजीहात को खूब समझ रहा था। जब उसे अंदाजा हो गया कि हम रवानगी के लिए पाबा रकाब हैं तो वो सफर की तैयारी करने के इरादे से रुखसत हो गया। इसके चले जाने के बाद गजाला ने इज्तबा अमेज अंदाज में खानों वगैरह का जायजा लिया और इसे जिस डिश में कोई लंबी शय नजर आई इसे अलग कर दिया। इस छानबीन की जद में गोश्त आना ही था। इसने सब्जियों के लंबे कत्लों का भी एतबार नहीं किया। चंद गिनी चुनी अशिया हमारे सामने रह गईं, जिनमें दाल, रोटी, चावल और चाय शामिल थी। 12 बजे नानफिंग तरोताज़ा होकर लौट आया। उसने आते ही अपनी जेब से $4000 का बंद लिफाफा निकालकर मेरे हवाले कर दिया। इस वक्त तक सब कुछ बहुत आसानी से होता चला जा रहा था। मैंने बातों बातों में नानफिंग से नोम पनाह के होटलों के बारे में बात छेड़ी तो उसने बताया कि वहां सिर्फ कोइन होटल ही इस काबिल था कि वहां के संजीदा माहौल में खवातीन के साथ कयाम किया जा सके। बाकी सिर्फ नाम के 5 स्टार होटल थे, वहां बेफिक्री से नहीं रहा जा सकता था। हम बैंकॉक से बाखैर खूबी निकल आए थे। मेरी दिली ख्वाहिश थी कि इसी तरह हम सिसुफून बल्कि कंबोडिया से भी जल्द अज जल्द निकल जाएं, ताकि डान की तरफ से किसी बेजार रखना अंदाजी का खौफ सिरे से दूर हो जाए। इसका ही निसार हमारे नए पासपोर्टों की आमद पर था जो जलाल या उसके किसी आदमी को लेकर आना था। नानफिंग से नोम पनाह के बारे में सैर हासिल गुफ्तगू करने के बाद मैंने इरादा कर लिया कि वहां पहुंचने के बाद हम नानफिंग को धोखा देने के लिए आर्जी तौर पर किसी भी होटल में पड़ाव डालेंगे और उसे गुलू खुलासी होते ही पहली फुर्सत में कोइन होटल मुंतकिल हो जाएंगे। वक्त के ध्यान से बचने के लिए मैंने इसी वक्त जलाल को अपने प्रोग्राम से बाखबर करना जरूरी समझा। थाईलैंड के सरहदी इलाके में आते आते हमारे मोबाइल फोन पे चांद और नाकारा हो चुके थे। बैटरियां चार्ज होने के बावजूद सिग्नल से गायब थे। मैंने नानफिंग से किसी इंटरनेशनल फोन के बारे में दरियाफ्त किया तो वो मुझे तीसरे कमरे से गुजार कर अपने नाम निहाद सुपर स्टोर में ले गया, जहां एक गोशे में चोबी तख्त पर गर्द आलूद दरी की सूरत में उसकी मसनद लगी हुई थी और वहीं फोन भी नजर आ रहा था। मुझे खुशी हुई कि सिसुफून में पानी की सहूलत न होने के बावजूद बैनुल-अक़वामी फोन दस्तयाब था। पाकिस्तान का वक्त हमसे 2-3 घंटे पीछे था। मैंने जलाल के मोबाइल फोन नंबर पर राब्ता किया तो वो अपने दफ्तर में मौजूद था। उसे जानकर हैरत हुई कि हम थाईलैंड से कंबोडिया में दाखिल हो चुके थे। मैं अभी तुम्हारी तरफ से फिक्रमंद हूँ। इब्तदाई गुफ्तगू के बाद उसकी तफक्कुर अमेज आवाज उभरी। थाईलैंड से निकलने के लिए तुमने बहुत पुरखतर रास्ता इख्तियार किया। तुमसे बात होने के बाद मैंने इंटरनेट की बहुत खाक छानी है। इस रास्ते पर ठग्गों और लुटेरों का राज है। लूटमार पर गैर मुल्की जरा सी भी मुजाहमत करें तो ये बेदर्दी से उन्हें हलाक या जख्मी कर देते हैं। हम खतरनाक रास्ता तय कर चुके हैं। मैंने उसे बताया, ये हमारी खुशनसीबी है कि हमारा किसी बदमाश से पाला नहीं पड़ा।
اب سے سکون کا سب سے بڑا داداگیر ہمارا گائیڈ ہوگا۔ سورج ڈھلنے سے پہلے ہم نوم پناہ پہنچ جائیں گے۔ کیا تم رکے بغیر سفر جاری رکھو گے؟ اس کی آواز تحیر صدا تھی۔ مجبوری ہے، ڈان کو ہوش آنے سے پہلے ہم بہت دور نکل جانا چاہتے ہیں۔ راستے میں ایک حادثہ یہ ہوا کہ کرنل گیری اچانک ہمارے سامنے آ گیا۔ اسے زندہ چھوڑتے تو وہ ہمارے فرار کا بانڈا پھوڑ دیتا۔ ناچار اسے جہنم حاصل کرنا پڑ گیا۔ یہ کیا تم نے اسے مار دیا؟ اس نے میری بات درمیان سوچک کر اضطراری لہجے میں کہا۔ تو تم کیا کرتے پھر رہے ہو؟ میں نے تم سے کہا تھا کہ اب اپنا نام سامنے نہ آنے دینا۔ اس کی لاش ملتے ہی ہر طرف ایک دم کوہرام برپا ہو جائے گا۔ میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ گیری ان کا بہت مضبوط مورا تھا۔ اس کے قاتل تک پہنچنے کے لیے وہ زمین اور آسمان ایک کر دیں گے۔ تم بلا وجہ صاف زدہ ہو رہے ہو۔ ہم اس کی لاش ایک ویرانے میں تباہ ہیں۔ درندوں نے اسے نکال کر کھانا شروع نہ کیا تو کئی دنوں تک کسی کو اس کے انجام کا پتہ نہیں چلے گا۔ لاش مل گئی تو میرا نام کہیں نہیں آئے گا۔ حالات بد سے بدتر ہوئے تو شبہ علی احمد پر ہوگا۔ میں نے اسے سمجھانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا۔ اسے کس طرح مارا گیا؟ وہ پوری طرح مطمئن نہیں ہو سکا۔ گولی سے۔ میں نے کن نکیوں سے قرب و جوار کا جائزہ لیتے ہوئے جواب دیا۔ میں نے پستول کا لفظ دانستہ استعمال نہیں کیا۔ وہ لفظ دنیا کے ہر خطے میں سمجھا جا سکتا تھا۔ تم فکر نہ کرو، اب میں پوری طرح محتاط ہوں۔ بھیم اور انگوٹھیوں کا استعمال ترک کیا جا چکا ہے۔ اسے غزالہ نے روایتی ہتھیار کا نشانہ بنایا تھا۔ اللہ تم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ایک گہرے سانس کے ساتھ اس کی آواز ابھری۔ میں نے تمہارے لیے جو پلان بنایا ہوا ہے اس کا سارا دار و مدار تم پر ہے۔ کہیں بھی تمہارا نام سامنے آیا تو میرا کھیل ختم ہو جائے گا۔ میں تمہاری نازک پوزیشن سمجھ رہا ہوں، میں نے تو فہمی لہجہ میں کہا۔ ایسی کوئی بات ہوئی تو کراچی کے 2 قیدیوں کے بارے میں تمہارا موقف تباہ ہو جائے گا۔ بات اس سے بھی آگے کی ہے۔ ابھی میں قبل از وقت کچھ نہیں کہنا چاہتا۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ یہاں سے نمٹ کر کسی طرح آج رات ہی کو نوم پناہ پہنچاؤں۔ اب میں تم پر رکنے کے لیے مزید دباؤ نہیں ڈالوں گا۔ میں نے رسان سے کہا، یہ یاد رکھنا کہ وہاں ہم کوئن ہوٹل میں قیام کریں گے۔ میرا نام دلاور ہوگا۔ تم آسانی سے مجھ سے رابطہ کر لو گے۔ گائیڈ پر تمہیں پورا بھروسہ ہے؟ اس نے سوال کیا۔ وہ تمہیں دھوکہ تو نہیں دے گا؟ ہمیں یہاں پہنچے ہوئے چند گھنٹے ہوئے ہیں۔ میرا اندازہ ہے کہ وہ ہمیں دغا نہیں دے گا۔ تمہارے اندازے غلط نہیں ہوتے۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں تم سے کیا کہوں۔ تم یہاں سے بچنے کے لیے نکلے تھے، لیکن تم نے ایک ایک کر کے 3 پہاڑ گرا دیے۔ سوبراج، راجن اور اب تم نے گیری کی خبر دی ہے۔ یہ تمہاری افسانوی کامیابیاں ہیں؟ میں نے کبھی یہ سب نہیں سوچا۔ ہدف سامنے آتا ہے اور میں سنبھل کر وار کر دیتا ہوں۔ یہ قدرت کی مہربانی ہے کہ کامیابی میرا مقدر بن جاتی ہے۔ چاہے تمہیں یہ جان کر خوشی ہو کہ غزالہ ماں بننے کے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ مبارک ہو۔ اس کی آواز بے ساختہ تھی۔ میں نے اس بارے میں تم سے کبھی بات نہیں کی، مگر یہ سوچتا ضرور تھا کہ تم اب تک لاولد کیوں ہو۔ یہ کب کی خبر ہے؟ وہ میرا ہمدرد دوست اور بہی خواہ تھا۔ میں نے اس کی بھرپور خوشی کا احساس کرتے ہوئے کہا، خبر کچھ پرانی ہے جو دونوں عورتوں تک محدود تھی۔ مجھے گیری کی موت کے بعد مجبوراً یہ بات بتائی گئی ہے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ پیدائش کے لیے اپنے وطن کا سایہ نصیب ہوتا ہے یا وہ پیدائشی جلا وطن ہوگا۔ ایسی باتیں مت کرو رینی۔ جلال کی آواز میں عجیب سی تڑپ سے مٹائی۔ مایوسی کفر ہے۔ میں اپنی سر توڑ کوششوں میں لگا ہوا ہوں۔ اللہ نے چاہا تو تم جلد واپس آؤ گے۔ طرح ایک اور معاملے کے لیے تیار رہنا۔ ویرا مسلمان ہو گئی ہے۔ سلطان شاہ اسے شادی کرنے کے بارے میں تذبذب کا شکار ہے۔ میں نے اسے وہ آخری بات بھی کہہ ڈالی۔ اس نے سارا بوجھ تمہارے کندھوں پر ڈال دیا ہے۔ وہ تمہارے مشورے سے اپنا فیصلہ بتائے گا۔ یہ دوسری بڑی خوشخبری ہے کہ وہ مسلمان ہو گئی ہے۔ کیا سلطان شاہ کو قبول کر لے گی؟ اسے میں راضی کر لوں گا۔ میں نے اس پر ویرا کا بھرم برقرار رکھنے کے لیے کہا۔ وہ مجھے اپنا سرپرست تسلیم کر چکی ہے۔ اگر میری معلومات غلط نہیں ہے تو اس سے تمہاری گہری دوستی ہوا کرتی تھی۔ وہ سب ماضی کی بھولی ہوئی کہانیاں ہیں۔ ہر فریق انہیں فراموش کر دینے پر آمادہ ہے۔ میں نے ہلکی سی خفت کے ساتھ وضاحت کی۔ تم مجھ سے سلطان شاہ کو کیا مشورہ دلوانا چاہتے ہو؟ وہ دونوں ایک دوسرے کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں۔ ان کی زندگی بہت خوشگوار گزرے گی۔ میری دلی خواہش ہے کہ تم اس کار خیر میں شریک ہو جاؤ۔ سلطان شاہ سے کبھی میری زیادہ بے تکلفی نہیں رہی۔ مجھے حیرت ہے کہ اس نے اتنے بڑے فیصلے کی ذمہ داری میرے اوپر کیوں ڈال دی؟ سب موجود تھے، تم نہیں تھے۔ اس نے وقت حاصل کرنے کے لیے تمہارا نام دے دیا۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا، یوں سمجھ لو کہ وہ ایک ڈھلان پر اٹکا ہوا بڑا سا پتھر ہے۔ تم ذرا سا اشارہ کرو گے اور وہ نیچے لڑکتا چلا جائے گا۔ بے یقینی کے حصار سے باہر آنے کے لیے اسے کسی بیرونی سہارے کی ضرورت ہے۔ تم فکر نہ کرو، میرا بس چلا تو میں وہیں ان دونوں کا نکاح پڑھوا دوں گا۔ دعا کرو کہ میں آج رات تک نوم پناہ پہنچنے میں کامیاب ہو جاؤں۔ یہ یاد رکھنا کہ پاسپورٹ ملنے کے بعد ہم وہاں نہیں رکیں گے، پہلی پرواز سے کہیں بھی نکل جائیں گے۔ ٹان نے راجن کے خاتمے کے بعد بہت تیزی سے طاقت پکڑی ہے۔ میں اس کے حرکت میں آنے سے پہلے اس علاقے کو خیر بات کہہ دینا چاہتا ہوں۔ میں سمجھ رہا ہوں تم محسن کچھ نہیں ہو۔ بینکاک میں ڈان نے تمہیں بہت سہارے فراہم کیے ہیں۔ اسے ٹکراؤ کی نوبت آئی تو تم اس پر ہاتھ نہیں اٹھا سکو گے۔ بس اتنی سی بات ہے۔ میں نے خوش دلی سے اس کی دلیل مان لی۔
فرنڈان کا قرب حاصل کرنے کے بعد اس پر کسی بھی وقت بے خبری میں وار کیا جا سکتا تھا۔ یہ شیر دل مردوں کی نشانیاں ہوتی ہیں، وہ دشمن کو پکڑتے ہیں، نہ اپنے محسن کو ڈستے ہیں۔ تم نے بھی ڈان کی بہت مدد کی ہے، میرا اندازہ ہے کہ اسے کوئی موقع ملا تو شاید وہ بھی تمہارے ساتھ ایسی کشادہ دلی کا مظاہرہ نہیں کرے گا۔ میں اسی بات سے ڈر رہا ہوں، اس لیے جلد از جلد اس علاقے سے باہر نکل جانا چاہ رہا ہوں، میں نے افسردگی سے کہا۔ جلال نے ایک مرتبہ پھر نوم پناہ میں ملنے کا وعدہ کیا اور ہمارے درمیان گفتگو ختم ہو گئی۔ نانفنگ اس اعتبار سے مجھے شریف النفس آدمی نظر آیا کہ مجھے تخلیہ فراہم کرنے کی نیت سے اس نے اکیلا چھوڑ دیا تھا اور زمین میں گڑے ہوئے ایک شیطیر سے ٹیک لگائے سگریٹ کے کش لے رہا تھا۔ اس کی خالی خالی نگاہیں گودام نما دکان میں ہونے والی سرگرمیوں کا جائزہ لے رہی تھیں۔ مجھے اپنی طرف آتا ہوا دیکھ کر اس نے اپنی جگہ چھوڑ دی اور ہم دونوں ایک مرتبہ پھر بیٹھک نما کمرے سے گزر کر عقبی ہاتھے میں جا نکلے۔ پجیروں سے نکالے گئے سامان کی کھیپ لے کر ٹھیلا غائب ہو چکا تھا۔ دو لڑکے انجن نکالنے کی تیاریاں کر رہے تھے۔ ایک شخص کہیں سے ٹرالے پر لدے ہوئے سلنڈر لے آیا تھا اور گیس کٹر کے ذریعے پجیروں کی باڈی کاٹنے میں مصروف تھا۔ تمہارے آدمی اپنے کام میں بہت ماہر ہیں، میں نے تعریف کی۔ یہ جانتے ہیں کہ انہوں نے پھرتی اور صفائی سے کام نہ کیا تو میں ان کی جگہ دوسرے آدمی رکھ لوں گا، اس نے بتایا۔ یہاں بے روزگاری ایک عذاب ہے، اس علاقے میں کوئی صنعت ہے نہ تجارت، نوکریاں بہت مشکل سے ملتی ہیں، زراعت اور غلہ بانی سے سب کا گزارا نہیں ہو سکتا۔ سیاحوں کی آمد و رفت بڑھے تو یہاں کے مسائل حل ہو۔ اس وقت تک سرحد پار سے آنے والے مال پر گزر بسر ہوتی رہے گی، اپنا کاروبار چلتا ہے، ان کی روزی بھی لگی رہتی ہے۔ وہ سفر کے لیے تیار ہو کر آیا تھا، اس کے ہماں پر ہم نے اپنا قلیل سا سفری سامان سمیٹا اور اس کی دکان سے ہوتے ہوئے ہم سڑک کی سمت میں باہر نکل آئے، جہاں اسٹور کی دیوار کے سائے میں ایک اسٹیشن ویگن کھڑی ہوئی تھی۔ نانفنگ کے پاس ملازموں کی کمی نہیں تھی، وہ گاڑی خوب چمک رہی تھی۔ وہاں نظر آنے والے مرد و زن ہم سے بالکل بیگانہ نظر آ رہے تھے۔ کسی کو اس بات سے دلچسپی نہیں تھی کہ ہماری پجیرو کہاں گئی یا ہم نانفنگ کی گاڑی کی طرف کیوں جا رہے ہیں۔ تم لوگوں کے پاس کوئی ہتھیار بھی ہے؟ نانفنگ نے اپنی کرولا کی ڈرائیونگ سیٹ سنبھالنے کے بعد اچانک مجھ سے سوال کیا۔ وہ ٹیڑھا سوال تھا، میں نے لمحہ بھر توقف کے بعد کہا۔ حفاظت کے خیال سے ایک پستول لیتے آئے تھے، میں دیکھے بغیر اس کے $50 دے سکتا ہوں، اس نے پیشکش کی۔ کیا یہاں کوئی مقامی کرنسی نہیں ہوتی؟ میں نے پوچھا۔ تم ڈالروں میں لین دین کے بہت زیادہ عادی معلوم ہوتے ہو۔ ڈالر اعتبار والی اور بڑی کرنسی ہے، اس نے انجن اسٹارٹ کرتے ہوئے جواب دیا۔ یہاں ریل چلتا ہے، وہ ایک ڈالر میں تقریباً 4000 ہوتے ہیں۔ ذرا سی چیز لاکھوں کی ہو جاتی ہے، مزہ نہیں آتا۔ یہاں ڈالر ریل سے زیادہ مقبول ہے، دونوں کرنسیاں ساتھ ساتھ چلتی ہیں۔ بات بدل گئی تھی، میں نے خاموشی اختیار کر لی۔ چند ثانیوں بعد اس نے مجھے ٹوکا کہ میں نے پستول کے بارے میں اس کی پیشکش کا جواب نہیں دیا۔ فی الحال اسے ہمارے پاس رہنے دو، نوم پناہ پہنچ کر وہ تمہیں مفت میں مل جائے گا، ہماری طرف سے تحفہ سمجھ کر قبول کر لینا۔ میں نے ہنس کر ایسا جواب دیا کہ وہ دوران سفر ہمیں نہتہ کرنے کے بارے میں دوبارہ نہ سوچ سکے گا۔ اس راستے کے بارے میں جلال کے وارننگ نے مجھے نانفنگ کی طرف سے چوکنا کر دیا تھا۔ ڈالروں کے معاملے میں وہ بہت حریص نظر آ رہا تھا۔ اس علم تھا کہ اس کے دیے ہوئے کم از کم $4000 ہماری تحویل میں موجود تھے۔ اس خطیر رقم پر اپنا قبضہ جمانے کے لیے وہ راستے میں بھی کوئی گھٹیا حرکت کر سکتا تھا۔ گاڑی اپنے پیچھے دھول اڑاتی آگے بڑھی اور سڑک پر چڑھ گئی۔ سیسو پھون زیادہ بڑا قصبہ نہیں تھا، ذرا سی دیر میں ہم نے آبادی کو پیچھے چھوڑ دیا۔ ہمارے سامنے شاندار سڑک پھیلی ہوئی تھی۔ قصبے میں بیٹھ کر یہ اندازہ لگانا دشوار تھا کہ اس سے ذرا آگے ایک عمدہ شاہراہ ہوگی۔